बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज इतवार 14 सितंबर है और हम बात कर रहे हैं यूरोप की सूरत हाल। रूस और यूक्रेन जंग को लेकर हालात मज़ीद टेंस हो गए हैं क्योंकि पोलैंड के बाद अब रोमेनिया के एयर स्पेस की वायलेशन रिपोर्ट हुई है। डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। अच्छा, इस टेंस सिचुएशन में डोनाल्ड ट्रंप ने एक लंबा चौड़ा सा खत भी लिखा है। ये खत भी आपको पढ़कर सुनाऊंगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। लेकिन इस खत से भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है इस ड्रोन का किस्सा जो रोमेनिया की टेरिटरी के अंदर रूस का एक ड्रोन दाखिल हुआ। एक ड्रोन था, हालांकि पिछले दिनों आपको मालूम है कि नेटो मुल्क पोलैंड के अंदर रूस के 19 ड्रोन्स दाखिल हुए थे। वो किस्सा, वो बहस अभी चल ही रही थी कि यहाँ पर रोमेनिया ने कहा कि जी एक ड्रोन दाखिल हो गया रशिया का। और रोमेनिया ने, नेटो मुल्क रोमेनिया ने दो F-16 लड़ाका तैयारे रिपोर्टेडली रोमेनिया ने उड़ाए और कहा कि जाओ इस ड्रोन को पकड़ कर लाओ। दोनों तैयारे 50 मिनट तक ये जो शहीद ड्रोन है इसका पीछा करते रहे। दोनों तैयारों को नजर भी आ गया था कि जो शहीद ड्रोन है ये हमारी टेरिटरी के अंदर दाखिल हो गया। 50 मिनट तक F-16 लड़ाका तैयारे इस ड्रोन का पीछा करते रहे। यूक्रेन के सदर ने भी अपने एक्स के ऊपर ये कंफर्म किया कि 50 मिनट ये पीछा करते रहे और तब तक पीछा करते रहे जब तक ये ड्रोन वापस यूक्रेन के अंदर जाकर फट नहीं गया। अब ये जो यूरोप के सार्फिन हैं वो बड़े मज़ेदार किस्म के तबसरे कर रहे हैं, बड़ी ट्रोलिंग हो रही है। ये जो नेटो का ईस्टर्न फ्लैंक है, इसकी सो कॉल्ड ये पावरफुल जो नेटो का ईस्टर्न फ्लैंक है, तो सार्फिन की जानिब से सवाल पूछा जा रहा है कि F-16 लड़ाका तैयारे शहीद ड्रोन को पकड़न पकड़ाई खेल रहे थे इसके साथ कि ये नेटो की टेरिटरी के अंदर दाखिल हुआ, फिर घूमता फिरता आवारा गर्दी करता यूक्रेन के अंदर जाकर फट गया। मैं आपको समझा दूं नक्शे के ऊपर, ये आपको नजर आ रहा होगा कि रोमेनिया जो है वो एक तो ब्लैक सी मैरीटाइम बॉर्डर है, फिर ये साथ ओडेसा है। ये ओडेसा यूक्रेन को बॉर्डर करता है यहाँ से, फिर दरमियान में मोल्दोवा आ गया और ऊपर चले जाएं तो वहां से भी ये यूक्रेन को बॉर्डर करता है। इनके यूक्रेन को दो साइड से ये बॉर्डर करता है रोमेनिया, और फिर ब्लैक सी को भी बॉर्डर करता है। तो ये रशिया का ड्रोन जो है वो ओडेसा की साइड से या तो एंटर हुआ या फिर ऊपर से दाखिल हुआ वेस्टर्न यूक्रेन की साइड से, या फिर रिवर्स गियर मारा इस ड्रोन ने। ये अभी क्लियर नहीं है, आने वाले चंद घंटों में क्लियर हो जाएगा। बहरहाल किस्सा बड़ा इंटरेस्टिंग है इस ड्रोन का और सार्फिन ये सवालात पूछ रहे हैं नेटो मुल्क रोमेनिया से भी और नेटो के मजबूत ईस्टर्न फ्लैंक से भी कि जो दो F-16 लड़ाका तैयारे थे ये कोई पकड़न पकड़ाई खेलनी थी इन्होंने ड्रोन के साथ। इन्होंने ड्रोन को गिराया क्यों नहीं? डर लगता था जब इन्होंने देखा कि ड्रोन जो है वो वापस यूक्रेन की टेरिटरी की जानिब जा रहा है तो इन्होंने उसको जाने क्यों दिया? डर लगता है रशिया से, रशिया के ड्रोन से, क्योंकि बहुत सारे सवालात सार्फिन की जानिब से किए जा रहे हैं। और यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की जानिब से भी ये भांडा यूक्रेन के सदर ने भी फोड़ा। ये यूक्रेन के सदर का मैसेज मैं आपको दिखा रहा हूं कि यूक्रेन के सदर ने ये बताया पूरे के पूरे यूरोप के जो सार्फिन हैं उनको ये जो ट्रोलिंग का मौका है वो यूक्रेन के सदर ने एक्चुअली प्रोवाइड किया, ये बताते हुए कि जी 50 मिनट नेटो टेरिटरी के अंदर ये रूस का ड्रोन जो है वो घूमता रहा, तो इसको संजीदा लेना चाहिए। जो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हैं उनकी जानिब से कहा गया कि नेटो कंट्रीज को संजीदा होना चाहिए। 19 ड्रोन्स जो हैं वो पोलैंड के अंदर दाखिल हुए थे। अब ये एक ड्रोन लेकिन 50 मिनट तक ये रोमेनिया की टेरिटरी के अंदर घूमता रहा, कहीं भी जाकर ये रोमेनिया के अंदर जो है वो हिट भी कर सकता था। और यूक्रेन के सदर ने ये भी लिखा कि ड्रोन जो है इनकी जो डेस्टिनी है वो बहुत कैलकुलेटेड होती है, यानी कि इनको जो टारगेट दिया जाए तो ये उसी रास्ते पर ये ड्रोन्स जो हैं वो चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं इनकी बात से इत्तेफाक नहीं करूँगा। जाहिर है कि जब ड्रोन को मारने की कोशिश की जाती है या फिर इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग से ड्रोन को जैम करने की कोशिश की जाती है तो फिर ये ड्रोन जो है वो अपना रास्ता बदल भी सकता है। और यही बात जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी यही बात की गई। गुज़िश्ता रोज़ जब उनसे पोलैंड की टेरिटरी की खिलाफ वर्जी के हवाले से सहाफ़ी ने सवाल पूछा तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये जी मारने की कोशिश में ड्रोन ने अपना रास्ता बदल लिया और मिस्टेक कहा गया। जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी जानिब से कहा गया कि जी गलती थी या फिर ये एयर डिफेंस सिस्टम्स वगैरह का कमाल था, इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग वगैरह का कमाल था कि पोलैंड की टेरिटरी के अंदर 19 ड्रोन्स गलती से दाखिल हो गए। अब पोलैंड के जो सरबराह हैं, पोलैंड के प्राइम मिनिस्टर डोनाल्ड टस्क, उनकी जानिब से डोनाल्ड ट्रंप को मुखातिब करके उन्होंने कहा कि कोई गलती नहीं थी बल्कि रशिया के डेलिब्रेट अटैक था। अगर आप आंखें बंद कर लें तो ये और बात है, बहरहाल रशिया ने ये जानबूझकर हमला किया।
اب یہ جو رومینیا کی ٹیریٹری کے اندر ایک ڈرون جو ہے وہ بھٹکتا ہوا داخل ہوا، اس پر ڈونلڈ ٹرمپ کا ابھی تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو رد عمل سامنے نہیں آیا۔ یوکرین کے جو ایلائز ہیں، یورپین کنٹریز ہیں، ان کا بہت زیادہ رد عمل سامنے آ رہا ہے، اور یوکرین کے صدر کی جانب سے جھنجھوڑا بھی جا رہا ہے کہ جس سنجیدہ ہو جاؤ اس سے پہلے کہ ڈرون جو ہے وہ آوارہ گردیاں کرنا بند کر کے یہ ڈرونز ٹارگٹس کو ہٹ کرنے لگے، اس سے پہلے نیٹو کو سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ اب نیٹو تو سنجیدہ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نیٹو کے چیف مارک روتا نے تو جو ایسٹرن سینٹری ہے اس کا بھی آغاز کر دیا کہ ایسٹرن فلینک کو مزید مضبوط بنایا جائے گا، اور مضبوط بنانے کی ضرورت بھی ہے۔ جب آپ ایک ڈرون کو مار گرانے میں ناکام رہے رومینیا کے اندر، تو پھر ایسٹرن فلینک تو بہت زیادہ کمزور ہے۔ یہ پورے کے پورے یورپ نے بھی دیکھ لیا، یورپ کی عوام نے بھی دیکھ لیا کہ خالی روب شوب ہے ان کی جانب سے، نہ روس کے ڈرونز کو مار گرایا جا رہا ہے، نہ ہی پوٹن کو اس طرح سے کوئی سخت جواب ان کی جانب سے دیا جا رہا ہے۔ ایون کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے رد عمل دیکھ لے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے رد عمل کیا دیا، ایک خط لکھ دیا ہے۔ یہ خط اس نے روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کو نہیں لکھا، جیسا کہ یورپین کنٹریز اس سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ رشیا کو پریشرائز کرو، تو آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس نے پوٹن کو خط لکھ دیا۔ اس نے نیٹو کو خط لکھا، تمام کے تمام نیٹو کنٹریز کو اس نے خط لکھا۔ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، میں اس کا ترجمہ آپ کو سنا دیتا ہوں کہ میں روس پر بڑے پیمانے پر پابندیاں عائد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ لکھ رہا ہے نیٹو کنٹریز کو کہ میں روس پر پابندیاں عائد کرنے کے لیے تیار ہوں جب تمام نیٹو ممالک اس پر متفق ہوں اور عملی طور پر ایسا کریں کہ تمام نیٹو ممالک جو ہیں وہ روس سے تیل خریدنا بند کر دیں۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ لکھا کہ روس کے خلاف جیتنے کے لیے نیٹو کا عزم کبھی بھی 100% نہیں رہا، اور کچھ ممالک کی طرف سے روسی تیل کی خریداری حیران کن ہے۔ اب یہ کنٹریز آپ کو میں بتا دوں کہ کون ہے، ترکیہ ہے، یا پھر سلوواکیہ ہے، اور ہنگری ہے، جو بہت زیادہ، ایون کہ ترکیہ تو چائنا اور بھارت کے بعد تیسرے نمبر پر جو رشیا کا تیل سب سے زیادہ جو کنٹری خرید رہا ہے وہ نیٹو ملک ترکیہ ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ لکھا کہ آپ کی روس کے ساتھ مذاکراتی پوزیشن اور سودے بازی کی طاقت کو بہت کمزور کرتا ہے یہ جو آپ کا کاروبار ہے جو آپ رشیا کے ساتھ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بہرحال میں اس کے لیے تیار ہوں، جیسے ہی آپ کہیں گے تو مجھے بتا دینا، میں بھی رشیا کے اوپر جو ہے وہ سینکشنز وغیرہ عائد کر دوں گا، لیکن پہل جو ہے وہ ان کنٹریز نے کرنی ہے جو روس کا تیل خرید رہے ہیں۔ میرا ماننا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ نیٹو کو بطور گروپ چین پر بھی 50 سے 100% تک ٹیرفز عائد کرنے کی ضرورت ہے، جو روس اور یوکرین کی جنگ ختم ہونے کے بعد مکمل طور پر واپس لے لیا جائے گا۔ ابھی جو ہے وہ چائنا کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ تمام کے تمام نیٹو کنٹریز کو 50 سے 100% تک ٹیرفز عائد کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ چین جو ہے وہ رشیا کے اوپر بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے چائنا کا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ لکھا کہ یہ ٹرمپ کی جنگ نہیں ہے، اگر میں صدر ہوتا تو یہ کبھی جنگ جو ہے وہ شروع ہی نہ ہوتی ہے، بائیڈن اور زیلنسکی کی جنگ ہے، میں صرف اس کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اتنے لوگ مر رہے ہیں اور اتنے لوگ مر رہے ہیں، اگر نیٹو نے میری ہدایات پر عمل کیا تو جنگ جلد ختم ہو جائے گی اور یہ تمام زندگیاں بچ جائیں گی، ڈونلڈ ٹرمپ نے لکھا، اور اگر نہیں تو آپ میرا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اگر آپ نے میری ہدایات پر عمل نہ کیا تو پھر آپ میرا وقت ضائع کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی امریکہ کا وقت، توانائی اور پیسہ بھی۔ اس معاملے پر آپ کی توجہ کا شکریہ ڈونلڈ جے ٹرمپ۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے خط لکھا گیا نیٹو کنٹریز کو، یورپین کنٹریز کو، کہ رشیا کے ساتھ کاروبار بھی ختم کر دیں۔ جو یورپین کنٹریز رشیا کے ساتھ ابھی بھی کاروبار جاری رکھے ہوئے ہیں تو وہ کاروبار ختم کر دیں، اور یورپین یونین جو ہے وہ چائنا کے اوپر ٹیرفز عائد کر دے، 50 سے 100% ٹیرفز عائد کر دے۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے جس کو بہت زیادہ پریشرائز کیا جا رہا ہے یورپین کنٹریز کی جانب سے، نیٹو کنٹریز کی جانب سے، کہ بھائی 19 ڈرونز داخل ہو گئے تو اب کیا دیکھنا باقی ہے، ایٹ لیسٹ سینکشنز تو عائد کر دے رشیا کے اوپر۔ تو اس نے آگے سے ایسا جواب دیا کہ یہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا۔ آپ کو معلوم ہے کہ سلوواکیہ، ہنگری اور ترکیہ یہ رشیا کے ساتھ نہ تعلقات توڑیں گے، نہ اپنا کاروبار ختم کر دیں گے، یہ نیٹو ٹوٹ جائے گا، یا پھر یہ یورپین یونین کا یہ جو یونین ہے یہ ٹوٹ جائے گی، لیکن ان کا کاروبار نہیں ٹوٹے گا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اب یورپ کو مزید امتحان میں ڈال دیا، اور یورپین یونین کو مزید امتحان میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ڈال دیا گیا، اور یہ یورپین یونین کو اب ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے کہ یہ کس کے پیچھے چل رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ امید لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب 19 ڈرونز نیٹو کی ٹیریٹری کے اندر داخل ہو گئے، لیکن اس کے کان پر جوں نہیں رینگی، بلکہ یہ انہیں ہدایات جاری کر رہا ہے
जो यूरोपियन कंट्रीज हैं इनको इनकी जानिब से हिदायत जारी की जा रही हैं डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। अब यूरोपियन यूनियन का क्या रद्द-ए-अमल होगा इस खत पर, वो आने वाले चंद घंटों में पता चल जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि आने वाले चंद घंटों में जो अरब इस्लामिक समिट है वो भी स्टार्ट होने वाला है। कतर के ऊपर जो स्ट्राइक हुई थी इसराइल की, उसके बाद मार्को रूबियो मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये भी इसराइल पहुंच गया है और करने की ज़रूरत है। जैसे यहाँ पर यूरोप को अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को देखने की ज़रूरत है, जायज़ा लेने की ज़रूरत है, वरना ये पूरी दुनिया के साथ जो यूरोप के ताल्लुकात हैं वो पूरी दुनिया के साथ इंक्लूडिंग चाइना और रशिया के साथ भी जो कंट्रीज ताल्लुकात अभी भी जारी रखे हुए हैं, बहाल रखे हुए हैं, तुर्किया, स्लोवाकिया और हंगरी जैसे, तो ये उनके भी ताल्लुकात तोड़वा देगा। लेकिन करना शरना डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ नहीं है। ये जो यूक्रेन और यूरोप जो डोनाल्ड ट्रंप से जिससे ये उम्मीदें लगाकर बैठे हुए हैं, तो इसकी जानिब से अगर अब कुछ नहीं किया गया तो बाद में भी इसकी जानिब से कुछ नहीं किया जाएगा। तो बेहतर ये है कि यूरोपियन कंट्रीज, जैसा कि रशिया के सदर ने इनको मशवरा भी दिया था कि हमारी जंग है, आओ हम इसको बातचीत की टेबल पर बैठकर बंद करते हैं। ये कहां से अमेरिका उठकर आ गया कि इसने यूक्रेन के रेयर अर्थ मिनरल्स भी इसको चाहिए और तेल भी ये चाहता है कि यूरोपियन कंट्रीज इससे खरीदें, असलहा भी इससे खरीदें और पूरी दुनिया के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब कर लें यूरोपियन कंट्रीज़। अब यूरोपियन कंट्रीज़ का रद्द-ए-अमल क्या होगा इस खत पर, उस पर भी नज़र रखेंगे और जो अरब इस्लामिक समिट है उस पर भी नज़र रखेंगे। आपको अपडेट्स दूंगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।